अस्सलाम वालेकुम। कसौटी एट ओपन माइक कैफ़े में मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर अरूबा और मेरे साथ मौजूद हैं FSJ आफ्ताब इकबाल साहब, डमी म्यूजियम से आए ज़िया मोहिउद्दीन साहब और मेरी टीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम। आज कैफी साहब मिसिंग है। कैफी साहब की तबीयत ख़राब थी हमारी फ्लू जी। ये फ्लू और मैं ਉਹਦੀ ਸੀਟ ਤੇ ਬੈਠਾ ਡਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। फ्लू गिवन टू यू। अच्छा मियाँ, मेरे मुंह का जायका कड़वा क्यों हो रहा है? ऐसे ही ਤੁਸੀਂ सिगरेट पी के आए हो। बाबू ने अभी बात की सिगरेट की। जी एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आई थिंक हमारे अपनी ऑडियंस के साथ शेयर करें। जी जी ज़रूर ज़रूर ज़रूर। पाकिस्तान में 80 अरब सिगरेट पिए जाते हैं हर साल। 80 अरब 80 बिलियन। बिलियन। हमें सिगरेट पे टैक्सेशन बढ़ानी चाहिए। बिल्कुल। व्हाई नॉट? ठीक है ना, उसकी प्राइस इतनी बढ़नी चाहिए लोग कि जो हमारी यूथ है उनकी अफोर्डेबिलिटी में ही ना आए। और नॉन स्मोकिंग टबैको प्रोडक्ट्स जिसमें गुटखा है, मावा है, ये सारी चीज़ें। मच नीडेड। ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਬਾਹਰ ਬੜੀਆਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਨੇ ਸਿਗਰਟਾਂ। ਮੈਂ ਡੱਬੀ ਲੈਣ ਲੱਗਾ ਕਹਿੰਦੇ 6000 ਪਾਕਿस्तानी। मैं कहा बेटा पुरबाज तुमने कहा होगा इतने का तो प्लॉट आ जाता है वहाँ। है वही 6000 साहब के मैं प्लाट ले आके। बागड़िया में जी डॉक्टर साहिबा। जी सर, स्टार्ट करते हैं आज की कसौटी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? खुर्रम पीरज़ादा। खुर्रम साहब, आपका ताल्लुक कहाँ से है? वैसे तो मैं लाहौर से ताल्लुक़ रखता हूँ, लेकिन पिछले 25 सालों से कनाडा में होता हूँ। जबरदस्त। ये कैलगरी में मिले थे हमें। अच्छा, यानी आप पहले मिल चुके हैं? जी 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 बिल्कुल। कैलगरी। अच्छा जनाब, शख्सियत मर्द, जी जिंदा, जी एशियाई, जी नहीं। ताल्लुक अमेरिका से है। यस जब हम अमेरिका कहते हैं तो नॉर्थ अमेरिका, यस कनाडा। यस। सर ये मुझे बताएं, आज क्यों नहीं आया? कैफी नहीं है तो इसलिए उनका- कि ही इज फ्रॉम कनाडा। कनाडा ਮੈਂ से है। ਪਰਸੋਂ ਬੜਾ ਅਜੀਬ ਵਾਕਿਆ ਖਾਬ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਜਸਟਨ ਟਰੂਡੋ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲੇ ਨੇ। अरे पता नहीं इनविटेशन तो नहीं दे रहे थे आपको कहीं? ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ ਹੱਥ ਬਣਾ ਰਹੇ ਖਾਬ में। कहाँ मिल रहे हैं? पाकिस्तान में या आप कनाडा गए हुए? या बागड़ियाँ आए हुए। ਮੈਂ ਸ਼ੱਕ ਕੇ ਬਾਗੜੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਗੋ ਚਿੰਗਚੀ ਵੀ ਲੰਗਿਆ ਪਿਆ। ਜਸਟਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਚਪੇੜ ਵੀ ਮਾਰੀ ਚਿੰਗਚੀ। अच्छा जनाब, हम सवाल। इसको नैरो डाउन करें। क्वेश्चंस कितने? 6 सवाल। 6 सवाल हो गए हैं। एक कैनेडियन जो जिंदा है, जी। अब वजह शोहरत जो है वो सियासत और हुकूमत भी हो सकती है, शोबिज़ भी हो सकती है। शोबिज़ भी हो सकती है, स्पोर्ट्स भी हो सकती है, पाकिस्तानीज भी वहाँ पर। वैसे तो सोहेल राना इज़ देयर, जी। अ ग्रेट कंपोजर। टाइगर जीत सिंह इज़ देयर फ्रॉम इंडिया। ਧਰਮਿੰਦਰ ਭਾਜੀ। धर्मेंद्र भाजी भी वही हैं। वो तो और भी बतेरे हैं। धर्मेंद्र भाजी की पूरी फैमिली है। धर्मेंद्र भाजी तो वहाँ पे खेती बाड़ी कर रहे हैं। अच्छा जी, ताल्लुक शोबिज़ से है। जी हाँ। अरे शोबिज़ से है। कैनेडियन। जिम कैरी इज एन एक्टर, Yes. कैनेडियन। जेम्स कैमरॉन डायरेक्टर, कैनेडियन। वजह शोहरत डायरेक्शन है, जी नहीं। अदाकारी है, जी नहीं। अदाकारी भी नहीं है और वो भी नहीं है, तो फिर म्यूजिक आ गया। म्यूजिक है जी वजह शोहरत। जी हाँ। रिसेंटली इन्होंने किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया में कॉन्सर्ट किया। जी नहीं। जस्टिन बीबर गया। बीबर भी गया। अच्छा जी। कैनेडियन म्यूजिक। ये जो जिसने ये गाना किया था ना, इसका कंपोजर, टाइटैनिक, इसका कंपोजर। कुड बी अ कैनेडियन। यस। पूछें जी कंपोजर का। इज ही अ कंपोजर? भी हैं। अच्छा जी, कंपोजर भी है और इसका मतलब है सिंगर परफॉर्मर भी है। मैं सोच रहा हूँ जिसने नुसरत फतेह अली खान के साथ भी कुछ कॉम्पोजिशंस की हैं। पीटर गैब्रियल है एक, तो एक माइकल समथिंग है। ये चेक कर लें नुसरत फतेह अली खान साहब के साथ, बहुत जल्दी नैरो डाउन हो जाएगा। नुसरत फतेह अली खान के साथ काम कर रखा है इन्होंने? जी नहीं। नहीं। सर एज पे आए, 55 एंड अबव। ठीक है जी, पूछें। एज इनकी 55 से ऊपर है? जी हाँ। लो सर, फिर ये उस दौर के ओ ओ ओ ओ ओ ओ अच्छा अच्छा, ये जो इनका कंटेम्प्रेरी है, जॉर्ज माइकल जी का, पॉल यंग का, जी जी। पॉल एंका भी वो सिंगर है और कंपोजर भी है। बोनियम वाले
नहीं, दो सर ज्यादा कैरेबियंस थे ना. एबा वाज अ स्वीडिश ग्रुप. एबा वाज स्वीडिश. बीजीज में कोई एक बीजीज और ऑस्ट्रेलियंस. ऑस्ट्रेलियंस को एक आध कैनेडियन. नहीं, ब्रदर गिब्स ऑस्ट्रेलियंस, वो भाई थे सारे. बीजीज का मतलब ही ब्रदर गिब्स था. Sing your eyes in the morning sun. ओफ. सिंगर साइमन एंड गारफंकल, वो भी गारफंकल इज अमेरिकन. अमेरिकन. कैनेडियन 55 से ऊपर है. पॉल यंग, जॉर्ज माइकल. जॉर्ज अच्छा, माइकल एक और भी है ना, माइकल बोल्टन भी है. माइकल बोल्टन इज प्रॉब्ली 55 है. माइकल बोल्टन को भी करें बे सर. बॉय जॉर्ज. बॉय जॉर्ज इज ब्रिटिश. British. बॉय जॉर्ज इज ब्रिटिश. जॉर्ज माइकल इज ब्रिटिश. जॉर्ज माइकल. माइकल बोल्टन एक तो ज़हन में आता है, और एक और जो ज़हन में आता है वो आपका पाकिस्तान भी आ चुका है, परफॉर्म भी कर चुका है यहाँ पर आके कॉन्सर्ट कर चुका है कराची में. ही इज़ प्रॉब्ली कैनेडियन. डेव मैथ्यूज भी है. डेव मैथ्यूज बैंड है, वो कंपोजर भी है. ये इन्हीं में से ये जो बड़े नोन है ना, मुझे ये नहीं पता कि इज फ्रॉम कनाडा. कितने क्वेश्चंस हुए हैं? तो 14 सवाल. 14 सवाल. तो नाम क्यों नहीं आ रहा? छोटे उसके ड्रॉप बाल हैं. ये पूछ लें पाकिस्तान का, उससे ज़हन में आता है. नाम आ जाएगा. थोड़ा जोर देंगे तो नाम आ जाएगा. पाकिस्तान आ चुके हैं पीरजादा साहब, ये किसी कॉन्सर्ट के हवाले से. जी हाँ. द सेम गाय. यस यस यस. वी आर हाफ द वे थ्रू. वी आर हाफ द वे थ्रू. अब नाम जो है ना वो पुल करना है. किसी चैरिटी के कनेक्शन में वो आया था. नाम सिर्फ जो है ना वो मुझे एस्केप हो रहा है. एवरीथिंग आई डू इट फॉर यू. शायद इसका ये गाना. ये है ब्रायन एडम. ब्रायन एडम. ब्रायन एडम. गाने से याद. ठीक है जी. अच्छा जी, रॉबिन हुड का थीम सॉन्ग इन्होंने गाया हुआ है. जी हाँ. Everything I do it for you. Bryan Adams. भाई वाह, मजा आ गया. मजा आ क्या गया. कहने. वाह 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 वाह. Excellent personality. Excellent singer, excellent composer, and what a मैं कहना- beautiful song. गिटारिस्ट कमाल का, और रॉबिन हुड को 4 चांद लगा दिए उसने. ये बहुत खूबसूरत फिल्म थी, और मैंने वाशिंगटन डीसी में जब जिस तरह इसके अंदर वो करता है ना. केविन कॉस्टनर वाली है. जी, केविन कॉस्टनर. केविन कॉस्टनर तो मेरा वैसे ही बड़ा. मैंने इस फिल्म का प्रीमियर जो है वो लंदन लेस्टर स्क्वायर में, तो मुझे उस वक्त याद है हमने अरेंज किया था फॉर बाबरा शरीफ अच्छा. टू अटेंड द प्रीमियर. Premier. Wow. डॉक, मैंने ये गाना जो है ना, जी. एवरीथिंग आई डू इट फॉर For यू, you, what a song. was the first song I presented to my wife. Wow. So it's memorable then. Is that Connected. why you forgot the name? Viewers, कसौटी जारी और सारी है. आपसे मुलाकात होती है एक ब्रेक के बाद. वेलकम बैक. तो टाइम फॉर नेक्स्ट चैलेंजर. जी अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. क्या नाम है आपका? जी मैं हूँ राना अली इजाज़. जी, आपका ताल्लुक कहाँ से है? जी कोट नानक हफ्ज़ाबाद. अच्छा, राणा साहब, शख्सियत मर्द है? जी. जिंदा है? जी नहीं. एशियाई है? जी नहीं. यूरोपी है? जी. मेनलैंड. मेनलैंड यूरोप से ताल्लुक? जी. मेनलैंड यूरोप. बरतानवी नहीं, शुक्र है, गैर बरतानवी. सेंट्रल यूरोप. ताल्लुक सेंट्रल यूरोप से? जी नहीं. सदर्न यूरोप से है. जी. सदर्न यूरोप से है. सो सदर्न यूरोप में इटली आ गया, स्पेन आ गया, ग्रीस आ गया. ग्रीस. अच्छा, अब जाएं पीरियड पे, whether it's a Roman period or it's modern Italy. ठीक है ना, एक तो ये है. इसी तरह पोर्चुगल भी सदर्न यूरोप में है ना. तो एज ऑफ डिस्कवरी, एज ऑफ एक्सप्लोरेशन जो थी, उसमें पोर्चुगीज़ का बहुत बड़ा रोल था. लेकिन पोर्चुगीज इतने निकले नहीं जितने ये इटली. हाँ, इटली वो है. और ग्रीस होगा प्री रेनेसांस पीरियड. ऑब्वियसली वो तो फिर वो जो है ना क्लासिक पीरियड में चले जाएंगे आप. उसमें चला जाएगा. इवन इटालियंस भी जो है ना वो रोमन हाँ हाँ लोग बिल्कुल. वो होंगे. लेट्स डिटरमिन दैट.
ان کی وفات کو 1000 سال ہو چکے, जी नहीं. تو رومن پیریڈ تو گیا, کلاسک گریک بھی گیا اور رومن بھی گیا, ایزی ہو گیا نا سر. ایزی ہو گیا. یہ جغرافی اگر ہم دیکھیں تو اٹلی, اسپین, پورچوگل, گریس, مالٹا, کریٹ, سسلی, ٹھیک ہے نا, یہ سائپرس بھی آتا ہے. یہ سارا آپ 2 ممالک کہہ دینا, اٹلی اینڈ گریس. ہاں, اٹلی اینڈ گریس. تو تعلق اٹلی سے ایک کر, یا گریس سے. پہلے 100 سال پہ آ جائیں کہ وفات کو 100 سال سے زیادہ ہو چکے. گڈ. ان کی وفات کو 100 سال سے زیادہ ہو چکے नहीं. نہیں. دیٹ از ماڈرن. اچھا جی, اب آ جائیں کہ جی کس ملک سے اسپیسیفکلی تعلق ہے. 100 سال سے کم, 100 سال سے کم, جس کا یعنی مطلب ہے 1922 کے بعد. 1922 کے بعد کی شخصیت مسولینی مسولینی ہے جو ذہن میں qualify آتا ہے, کرتا ہے, فوراً بڑا آتا ہے ہم. وہ. یا بالکل امیجیٹلی وہ ذہن میں آتا ہے. ہاں. تعلق بھیا سیاست اور حکومت سے ہے. जी. جی. از ہی این اٹالین؟ जी. واز ہی the leader of the fascists? Yes, he was. ون آف دا موسٹ نوٹوریس ڈکٹیٹرز آف پریویس سینچری. जी बिल्कुल. آپ نے مسلم ایک سیکنڈ ٹھہر جائیں, اتنی جلدی کیوں ہے؟ اچھا. ان کی جو لنچنگ ہوئی تھی وہ اٹالین پارٹیزانز کے ہاتھ ہوئی تھی. जी बिल्कुल. اور اس بدبخت کے ہاتھوں پر عمر مختار کا خون بھی تھا. That I'm not sure. ਅੱਛਾ ਜਦੋਂ ਜਿੱਤ ਵੀ ਜਾਣ ਨਾ ਫਿਰ ਵੀ ਸਵਾਦ ਪੂਰੇ ਕਰਕੇ ਹਟਦੇ. بنیتو مسولینی کا بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ اس نے ایک پیریڈ میں سوئٹزرلینڈ میں جی پارک بینچ پہ سو کے اس نے ٹائم گزارا. جی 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 بالکل ایسا. وجہ اس کے پاس کوئی اور ذریعہ نہیں تھا, اس کے پاس کوئی نہ جاب تھی نہ اس کے پاس کوئی ذرائع تھے. سر اس طرح کے پھر کمپلیکس لوگ بنتے ہیں تو ایسے. ہٹلر کیا تھا؟ اچھا ایک اور چیز, جی اس کو جو ہے جو اٹالین کنگ تھا ایک سٹیج پہ آ کے اس نے قید کیا تھا اور اس کو ریسکیو کیا تھا جرمن پیراٹروپرز نے. آٹو اسکورزنی یس ان پیراٹروپرز کا لیڈر تھا جس کو ٹاسک دی گئی تھی کہ اس کو وہاں سے وہ چھڑا کے لائے اور وہ لے کے گیا تھا. آپ نے جی بنیتو مسولینی کا پوچھا ہے. واہ. जी बिल्कुल. کیا بات ہے سر, مرسلینی صاحب. موسولینی اس کا بڑا ایک پرٹیکولر پوز ہوتا تھا, جی اس کی بڑی سی جو تھی جی جی اور وہ بالکل منہ بند کر کے تو وہ کھڑا ہوتا تھا. ہیوی جاز والا آدمی تھا. لیکن ان کی سزا یہی ہے کہ تاریخ میں انہیں بہت ذلیل کیا جاتا ہے, اس کو اور اس کے جوٹی دار کو, یا اس کے پیر و مرشد کو. جو کہ اکثر ببورانہ بنتے ہیں. کون؟ مسولینی بنے ہوتے نہیں نہیں، نہیں نہیں، جوٹیدار کہہ رہے ہیں. ایڈولف. یہ تو سٹالن بنتا ہے, اس کا پیر و مرشد تو ناصر بھائی. لیکن سر یہ بھی وہ بنتے رہے ناصر ہیں. چنیوٹی. اور اڈولف ہٹلر سے انتقام ہم لیتے ہی اس طرح کے ناصر چنیوٹی کو بناتے ہیں. وہ ایک پیریڈ تھا یورپ میں جی آفٹر دا فرسٹ ورلڈ وار, کیونکہ فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو بٹوارا ہوا یورپ میں اور جس طرح کے حالات بنے, جی اس میں 2 جگہ پہ جو ہے وہ نیشنلسٹ اسپرٹ بڑی اسٹرانگ ہوگی. اسی میں ہٹلر کو جنم دیا اور اسی نے مسولینی کو جنم دیا. جی اٹلی میں تھوڑی سی جو اس کے اگینسٹ چل رہی تھی وہ کمیونسٹ پارٹی تھی اٹلی کی, جو اب تک سروائیو کرتی رہی, کافی عرصے تک اس نے سروائیو کیا. جی لیکن مسولینی کا جو رول تھا سیکنڈ ورلڈ وار میں, اس کا جو رول تھا, ہی آلویز اوور پرومسڈ. اس کو بہت بڑی غلط فہمی تھی اپنی فوج کے بارے میں بھی. چھوڑا بہت. ہاں خوش فہمی تھی. بیسکلی اس کو خوش فہمی تھی, جی ٹھیک ہے نا. اور اس کے کالا یونیفارم جو تھا, یس ٹھیک ہے نا, وہ اس کی پہچان تھی فاشسٹ کی, ٹھیک ہے نا, جنہوں نے الیکشن تو جیتا لیکن الیکشن جیتا تھا انہوں نے گنڈا گردی کے زور پہ, رائٹ. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے ساتھ, اور جیسے انہوں نے کہا کہ یہ ہسٹری میں کبھی بھی اچھے لفظوں میں پہچانے نہیں جائے. ذلیل اور رسوا ہوتے رہیں گے. لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ لوگ اتنے ظالم کیسے ہو جاتے ہیں, کدھر جاتی ہیں ان کی سوچ اور فیلنگز. جیسے ہم ہٹلر کی بات کرتے ہیں کہ ایون اف وہ اس کا میں نے بڑی دفعہ غور کیا اس کے اوپر میگلومینیا, کہ لوگ یہ کیسے کر. میگلومینیا از ون ریزن, جی ہزاروں ریزن ہے. پھر مجھے اس کا جواب صرف اس بات پہ ملتا ہے اور میری تسلی ہو جاتی, میں آگے چل پڑتا ہوں, اس پہ دماغ نہیں لڑاتا, کہ اتنا بڑا انفرنو ہے وہ, اتنا بڑا الاؤ ہے
तो उसमें कोई ना कोई ईंधन तो चाहिए ना. ईंधन चाहिए. ये सब ईंधन है उस आग का. बिल्कुल. और इन्हीं से, जैसे यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी, यही बदबख्त जलेंगे तो वहां पर आग होगी. वाह मैं तो फिट हूँ. जी जी, ये बहुत ही. आप देखें, एक वन मैन, हिटलर पुट्स एवरी डेविल टू शेम. एग्जैक्टली. वो खुद 1000 डेविल्स का एक डेविल था, और उसने जो कुछ किया है वो, अब ये तो रोज़े महशर ही पता चलेगा. लेकिन बाज जो गुत्थियां हैं ना तारीख की, वो सुलझती हमने देखनी है इंशाल्लाह. हमारे मुल्क से मुतल्लिक, हमारी क्रिएशन से मुतल्लिक, हमारी हिस्ट्री से मुतल्लिक, वर्ल्ड हिस्ट्री से मुतल्लिक. और दूसरा, ये जो राक्षस है ना, मैं इनका अंजाम देखना, है ना? मैं अपनी आंखों से देखना. मेरे अंदर ये नहीं कि मैं सैडिस्ट हूं, लेकिन इन्हें मंतकी अंजाम तक पहुंचता और अपनी आंखों के सामने पहुंचता मैं जरूर देखना चाहूंगा. व्यूअर्स, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का. देखते रहिए ओपन माइक कैफे. वेलकम बैक. जी सर. अगली कसौटी पे मूव करने से पहले जी. मैं एक बात करना चाहूंगा कि पिछले जो गेस्ट थे ना आपके, हाँ जी. वो बड़े सियाने निकले. उन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया. पकड़े वो बड़ी जल्दी गए, मुसलिनी जल्दी पकड़ा गया, लेकिन वो कह के गए कि अगर हम बता देते ना, ही वॉज फ्रॉम इटली, एक्चुअली ही लिव्स इन इटली. वाह. लेकिन सर आपने भी तो नहीं ना पूछा इस बार. अगर आप पूछ लेते तो डिनाई ना आए करते. तो 10 ही दिन दे. नहीं पूछा. आप पूछती हैं कि आपका ताल्लुक कहाँ से आपने है. नहीं पूछा. वो नॉर्मली कहते हैं कि जी मेरा ताल्लुक यहाँ से है और मैं यहाँ रहता हूँ. लेकिन आजकल मैं यहाँ हूँ. जी. और उन्होंने बताया था हाफजाबाद, उन्होंने गोल कर दिया दैट ही केम फ्रॉम इटली. इटली. इसलिए कि इन्हें पता था कि उनसे पहले जो कैलगरी से भाईजान आए थे, पीरजादा साहब का एकदम फोकस खुद ही करवा दिया उन्होंने कनाडा पे. मैं नॉर्थ अमेरिका गया हूँ, तो उसके बाद बजाय इसके कि मैं इधर उधर कहीं भूल भुलैयों में खो जाता, जी. हम फौरन उधर चले गए. तो ये एक नसीहत है जो हमारे दोस्त बाहर से आते हैं या अपनी फील्ड से मुतालिक पूछना चाहते हैं, तो दे शुड हाइड देयर स्पेसिफिक फील्ड, देयर एरिया, देयर कंट्री. बताए ना, या तो उससे बिल्कुल ऑपोजिट रखें. बस बताए ना, कहिए कि मैं अभी नहीं बताऊंगा, एंड पे बता दूंगा. हाँ. क्यों? मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूं और मैंने पूछा है जो बंदा, उसका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से ताल्लुक है. जी. ये वजूहत हो सकती ऐसी. है. अच्छा जी, और ये दूसरे जो हमारे ये साहब हैं, इन्हें बहुत शौक था बड़ी देर से, इन्होंने चैलेंज करना था. ये हमारे अपने ऑर्गेनाइजेशन से इनका ताल्लुक है. बुखारी साहब, वेलकम टू द शो. सर थैंक यू वेरी मच. बुखारी साहब, शख्सियत मर्द, जी. जिंदा? नो. अच्छा, एक शख्स जो जिंदा नहीं है. ताल्लुक एशिया से? बिल्कुल. एक एशियाई जो जिंदा नहीं है. साउथ एशिया. साउथ एशियन? नो. साउथ एशियन नहीं, और जिंदा नहीं है. जिंदा नहीं है. दिल कहता है चाइना चले. दिल की बात सुन लीजिए. वैसे मैं नहीं बुखारी सुनता, साहब, मैं हर वक्त नहीं सुनता. अच्छा, इनका ताल्लुक चाइना से था? नो सर. चले, बहुत एरिया जो है वो निकल गया. मेरा दिमाग कहता है कि ये कोई सेंट्रल एशियन शख्स है. चले. अगर ये इंडिया और पाकिस्तान चाइना से नहीं है ना, तो फिर सेंट्रल एशिया चले. ये पुरानी, क्योंकि मतलब है कि वो जिंदा भी नहीं है. पहले तो सेंट्रल एशिया भी है. डिटरमिन करें या एरिया डिटरमिन करें? एरा डिटर्मिन कर. एरा कर लें. इंतकाल को 500 साल. 500 साल से ज्यादा हो चुका है. नहीं. नहीं, तो पर्शियन एम्पायर नहीं है. इट इज नॉट जो निकल गया वहां से. अच्छा जी, इनके इंतकाल को 100 साल से ज्यादा हो चुके? नहीं. तो 1922 के बाद डेथ हुई है. He was born before that. He could have been born before मतलब that. ये इंडियन नहीं, आपने कहा ना, साउथ एशिया से ताल्लुक साउथ नहीं एशिया है. से नहीं. साउथ एशिया से नहीं है, तो सेंट्रल एशिया. फिर ईरान मेरे जहन में सर ईरान, लेकिन ये आता है. जो पीरियड है, मैं सोच रहा हूँ रजा शाह पहलवी का. इट्स एन इंटरेस्टिंग पर्सनालिटी, बिग पर्सनालिटी. हो सकता है, लेकिन सियासत और हुकूमत से. ईरान से वैसे ज्यादा इल्म फजल के लोग आते इल्म हैं, फजल के भी हैं और सियासत और हुकूमत भी मौलिमात है. आते हैं. अच्छा जी, ताल्लुक सियासत और हुकूमत से है? जी.
پھر ایران چلے جائیں. ایران ہے اور مصدق بھی ہے جو ان کا پرائم منسٹر جی تھا. جی پرائم منسٹر تھا, لیکن یہ مصدق کیوں پوچھیں گے؟ مصدق ہمارے نزدیک ایک بڑا نون لیکن یہ زیادہ معروف شخص نہیں ہے. رضا شاہ پہلوی تو ہے نا. بالکل ہے. ایران کا پوچھ لیتے ہیں. تعلق ایران سے ہے؟ نہیں. سوال کتنے سوال؟ 9 سوال. 9 سوال. افغانستان از امپورٹنٹ. افغانستان از امپورٹنٹ. ظاہر شاہ از دیر. ظاہر شاہ ایک پرسنالٹی. نجیب ہے. ظاہر شاہ ہے. لیکن ہاں داؤد ہے. داؤد ہے. پھر ایون احمد شاہ مسعود ہے. احمد شاہ مسعود بھی ہے. اسی میں ہے نا. بالکل. کہ ریسنٹ ہے, موسٹ ریسنٹ ہے. بالکل ہے. اچھا, اس کے علاوہ آپ پھر جائیں مڈل ایسٹ. بالکل. وہ بھی مڈل ایسٹ میں پھر آپ کا آ جاتے ہیں جمال عبد الناصر بھی ہیں. مڈل ایسٹ پہ مڈل پہلے ایسٹ میں انور سادات بھی ہے. ایجپٹ تو پھر بعد کی بات ہے, پہلے تو مڈل ایسٹ پہ جائیں. بخاری صاحب, از ہی فرام مڈل ایسٹ؟ جی سر. افغانستان نکل گیا جی. تو مڈل ایسٹ میں ہے تو ایجپٹ. اچھا, مسلم پوچھ لیا ہم نے کہ نہیں؟ نہیں ابھی نہیں سر, نہیں پوچھا. اسرائیلی بھی ہو سکتا ہے. موشے دیان نہ پوچھا ہو, بین گورین نہ پوچھا ہو. گورین. اچھا جی. 1922 کے بعد وفات ہوئی ہے اور سیاست سے تعلق ہے. تعلق پھر ایجپٹ سے. ایجپٹ سے. ہاں چلیں. ایجپٹ ہے, یہ سعودیہ. از ہی این ایجپشین سر؟ نو سر. عراقی تو آپ کا صدام ہے. عراق, جارڈن. حسین ہے. جارڈن بھی ہے. جارڈن آپ کا کنگ حسین ہے. حسین. پھر آپ کا سلطان قابوس ہے فرام سلطان قابوس ہے. امان. سلطان قابوس از الائیو. نہیں نہیں, از ناٹ. ابھی ریسنٹلی انتقال ہوا ہے ان کا. ٹھیک ہے. بڑی باکمال. اس کے بعد شاہ فیصل. شاہ فیصل آف کورس. کنگ خالد تھا. پھر حکمران, سیاست اور حکومت سے تو پھر حکمران رہے. ہاں. اپنے ملک کے حکمران رہے ہیں جی. جی. سوچ کر بتائے. نہیں وہ تھوڑی سی جو ہے نا باڈی لینگویج جو ہے. ہاں, ہی نوز اس. بخاری صاحب ہے. ہی نوز اس. کیا کریں بخاری صاحب؟ شاہ فیصل از دی. مسلم ہم نے ڈٹرمن کر لیا ہے. سر نہیں پوچھا. نہیں پوچھا ابھی تک. تو مڈل ایسٹ کا تو سر زیادہ تر مسلم ہی ہیں. تو سیرین بھی ہے. حافظ الاسد بھی ہیں. ہاں سر, آئیے اسلامی سربراہی کانفرنس پہ آئیے. جی 73 کی کانفرنس پہ آ جاتے. واز اٹ 73 73 اور 74. اچھا جی, اسلامی سربراہی کانفرنس میں آئے تھے یہ. جی. اٹ واز اے گڈ شاٹ. Yes, ویری گڈ. the سم final- شاٹس آر ویری گڈ. ویری گڈ. This shot is final shot. سعودی اساسینیشن. نہیں سر, وہ وائلنٹ ڈیتھ جو ہے وہ شاہ فیصل کی صرف ہے. شاہ فیصل, اور کوئی اس میں آپ کسی کا کی کوئی نہیں. وہ نہیں. تو اس سے پہلے 73 کا جو آئل ویپن یوز ہوا تھا, ٹھیک ہے نا, جس نے یورپ کو جو ہے بالکل جو ہے نا وہ اپنے گھٹنوں پہ لے آیا تھا. اس پہ انہوں نے کہا تھا ویل گو بیک ٹو کیملز. بالکل. انہوں نے کہا نا ویل اسٹاپ سینڈنگ یو کیڈلک. یہ کیڈلک روک دیں گے پھر ہم. کہتے نو پرابلم. ویل گو بیک ٹو کیمپ. واہ. اساسینیشن کا کر لیں, ڈٹرمن کر لیں. بس تعلق سعودی عربیہ سے. نو سر. نو. فیصل نکل گئے. اے کیا اب آ بات. جائیں. کویت کا تھا نا جابر. صبا. جابر الصبا. پھر آپ کا سلطان قابوس. نایان. سلطان ناہیان. یس یس یس. سلطان ناہیان ابو ظبی. ابو ظبی کے وہ ظبی. یو اے ای. سر آپ نیرو ڈاؤن کریں نا جی. یو اے ای. جارڈن. جارڈن. کنگ حسین. کنگ حسین بڑا پلیزنٹ پرسنالٹی تھا. کتنے کویسچنز ہوئے ہیں؟ سر 14 کوسچن. میرا خیال تھا 13 ہوئے ہیں. سر آپ نیرو ڈاؤن کریں کہ جارڈن. ایران انہوں نے کہا نہیں ہے. ایران بھی نہیں ہے. تو سر پھر سلطان قابوس یو اے یا ای ہے. جارڈن. عمان ہے. جارڈن سر. جارڈن ہے اور سیریا. حافظ الاسد, کنگ حسین یا سلطان قابوس. سلطان قابوس. یہ میں نے 3 بندے آپ کو ایک شارٹ لسٹنگ اس طرح کر لیں. اور شیخ زید از ویری شیخ زائد از ٹو آبویس. اچھا, حافظ الاسد کے انتقال کو کتنی دیر ہوگی سر؟ حافظ الاسد کے انتقال کو تقریباً 20 سال سے زیادہ ہو چکے. بشار جو ہے وہ 2002 میں بشار الاسد تو تقریباً کم از کم 25 سال ہو چکے ہوں گے. لیبنن کوئی لیبنیز حراری ہے. رفیق حراری ہے. رفیق حراری بالکل. اور یہ انہوں نے بتایا کہ ہیڈ ہے.
But Rafiq Harari did not come to the 74 conference. وہ بھی ذہن میں رکھنا ہے. اسلامک سمٹ میں رفیق حراری نہیں تھا, حافظ الاسد تھا. حافظ الاسد یہ تو لیڈنگ لوگوں میں سے تھا نا. زید بن سلطان تھے. اس کے بعد ہم نے حسین آف جارڈن حسین آف جارڈن بالکل تھے. یہ تین ہے سر. سلطان قابوس کو آپ شمار کرتے ہیں؟ وہ اس وقت سلطان قابوس پتہ نہیں تھے کہ نہیں. نہیں, he was بالکل. ایک طریقہ یہ ہے کہ عربین سی میں پاکستان کی میری ٹائم بیلٹ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ وہ 300 عمان بھی آ جائے گا, یو اے بھی آ جائے گا. 300 ناٹیکل عربین مائل. سی جو ٹچ کرتا ہے. اور سر اپنا یہ آئے گا, عمان آئے گا, ہاں عمان آئے گا, یو اے آئے گا. یو اے آئے گا, جارڈن نہیں آئے گا. نہیں جارڈن نہیں آئے گا, جارڈن نہیں آئے گا, سیریا نہیں آئے گا. کریں پھر کریں. اچھا جی, عربین سی کے اوپر ہے یہ ملک. No, sir. اینڈ اٹ از سیریا اور جارڈن. ٹھیک ہے جی. ڈیفینیٹلی جارڈن. گو ٹو جارڈن. میرا پتہ نہیں کیوں ہنچ ہے کہ دس از What a country. عرب اسرائیل وار 67, 2 ملک اس میں شامل تھے. ایک آپ کا جارڈن تھا, ایک آپ کا سیریا تھا. 1967 کی عرب اسرائیل وار میں انگیج 2 ممالک میں سے ایک ہے یہ. No, sir. بخاری صاحب جارڈن بھی گیا اور سیریا بھی گیا. بخاری صاحب پرسنالٹی چینج تو نہیں کر لی؟ اب رہ کیا گیا؟ کویت رہ گیا اور کنگ سبا رہ گیا. تو کویت ہی ہے نا, کویت ہے. کنگ سبا نہیں. تو یہ عرب ساری ہے, اس کے اوپر ہے عربین سی. نہیں نہیں, کیوں؟ کویت نہیں ہے. کویت از آن عربین سی. نو, کویت از انلینڈ. لینڈ لاکڈ ہے لینڈ لاک نہیں ہے تو بٹ اٹس ناٹ عربین سی. وہ اور کیا پیسیفک لگ. نہیں نہیں, میڈیٹرینین بھی ہے نا. نہیں سر, نو میڈیٹرینین. اس کو پرشین گلف جو ہے نا, دیٹ از عربین گلف. وہ تو انہوں نے خود زبردستی پرشین گلف رکھا ہوا. اٹ از عربین. ٹھیک ہے جی, اس پہ کر لینا. صدام حسین نے انویڈ کیا تھا. جی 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 جی. صدام حسین ڈidn't come to the 74 summit. یہ تو پکی He was not there in 74. یہ کنگ سبا آیا تھا 79 میں. تو ایک بحرین کے شیخ تھے چھوٹے سے. ایشیا واہ بخاری صاحب, استاد تو نے اسے مشکلوں میں ڈال دیا. ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਜੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਜੀ ਪੈਣਾ. اچھا بخاری صاحب یہ بتائیے, شخصیت کا نام ایزی لوڈ مانگنے والی سے ملتا ہے؟ یہ سبا کی بات کر رہا ہوں. آپ نے ان کی کسی بات کا آپ جواب کی نہیں. مسکراہٹ بتا رہی ہے کہ شاید وہ نہیں ہے. سبا سالم الصبا از فرام کویت, کویت. اور وہ عربین ہے. عربین سی. اچھا کتنے سوال ہوئے؟ 16 سوال. 16 سوال. ریڈ زون واہ واہ چل رہا ہے. بخاری عراق, قطر. ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗਾ ਬੰਦਾ ਜਿੱਤ ਕੇ ਨਾ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ. ہماری ٹیم نے اس بات کو اتنا انجوائے کیا. ہاں سر, یاسر عرفات. آپ یہ کا دماغ ہی نہیں جا رہا ادھر. اب کیا کر رہے ہیں؟ واٹ آر وی ڈوئنگ؟ بالکل. اچھا جی, تعلق بخاری صاحب فلسطین سے تھا. جی سر. وی آر ہوم ہنی, We are home. Famous کفایا. یس. اچھا جی, ان کا تعلق لیلا خالد کے ساتھ تھا. I'm not sure about that. فریڈم فائٹر فار پیلسٹائن. پوچھ تو ہم نے لیا جی ہے, بالکل. بجائے اس کے کہ بعد میں کچھ بتائیں. ہیلی کاپٹر کریش جی جی کا ہوا تھا. یہ ہیلی کاپٹر کریش. ایک تو یہ ایک نون بات ان کے بارے میں, اہم بات, گلیئرنگ بات تھی. پھر وہ جو بہت بڑے بڑے نام تھے فریڈم فائٹرز کے, جن میں ایک لیلا خالد تھیں, بڑا رول انہوں نے پلے کیا بھٹو کی آزادی کے لیے, کہ بھٹو کی جان بخشی کر دو, ہم اسے فار ایور لے جائیں گے. زیال صاحب نہیں مانے. پھر یہ یو این میں گئے تو انہوں نے کہا جی آپ جب اندر جائیں گے تو ہم آپ کو ویپن نہیں لے جانے دیں گے. انہوں نے کہا ویپن میری یونیفارم کا حصہ ہے, میں کیسے دے دوں؟ آئی ول ناٹ گیو مائی پیس, سائڈ پیس نہیں دوں گا. تو ان کا پھر آپ تقریر نہیں کر سکیں گے. تو پھر انہوں نے کہا یار آپ ایسے خام کا ضد کر رہے ہیں, آپ ہولسٹر رکھیے اپنا, ویپن نکال دیں. تو پھر انہوں نے ویپن نکال دیا, ہولسٹر رکھا اور اسپیچ کی تھی. ابو عمار جی یاسر عرفات. ابو عمار یاسر عرفات. نہیں جناب, ابو عمار یاسر عرفات آپ نے پوچھا. زبردست سر. یہ بھی
भी अफसोस होता हमें। बड़ा पर्सनैलिटी सर। आज की बहुत कसौटी अच्छी फिर person। सही थ्रिलिंग रही। बहुत अच्छी पर्सनालिटी। वाह। यकीनन एक ऐसी, यही तो लुत्फ की बात है कि चिराग तले अंधेरा, कि आप जी। मिडिल ईस्टर्न, आपने एक बड़ी अच्छी शॉट के ली कि 74 की कॉन्फ्रेंस, उस कॉन्फ्रेंस में इंतहाई जो पेश चार बंदे थे ना, जी। उनमें से ये थे। व्यूअर्स, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। देखते रहिए कसौटी एट ओपन माइक कैफे। वेलकम बैक। अब नेक्स्ट कैफे पेट्रन। जनाब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? अरहम, अरहम, आपका ताल्लुक कहाँ से है? लाहौर। ये बताइए कि शख्सियत मर्द, जी। अच्छा औरत कोई नहीं पूछता, सर, खवातीन इतनी कम है और वो पता है? ऑब्वियस हो जाती हैं। और आप चौथे पांचवें सवाल पे पहुंच जाते हैं। अच्छा जी, जिंदा, नहीं। एक मर्द जो जो नहीं जिंदा नहीं है। ताल्लुक एशिया से? नो। नो। ओह। अमेरिका से? नो। यूरोप से? यस। ब्रिटेन। एक यूरोपी जो जिंदा नहीं है। ताल्लुक मेनलैंड यूरोप से? यस। अच्छा जी, इनका ताल्लुक जो है ये सेंट्रल यूरोप से है? सेंट्रल से? ताल्लुक जो है जर्मनी से है? नो। ऑस्ट्रिया हो सकता है, नीदरलैंड हो सकता है, बेल्जियम हो सकता है, पोलैंड हो सकता है, और चेक रिपब्लिक नहीं हो सकता। रिपब्लिक थोड़ा ईस्ट की तरफ चला उसका नहीं है, वो सेंट्रली, लेकिन उसकी एक ही आम शख्सियत थी, वो हमने बूझ ली हुई है। काफका, फ्रांस काफका हम कर चुके हैं। अच्छा जी, ताल्लुक पहले डिटरमिन करें कि पहले सर एरा, चले हीरे पे आ जाए। झंझटों में पड़े। ठीक है। इंतकाल हो 100 चुका है साल उसका। 100 साल इंतकाल को 100 साल से ज्यादा हो चुका है भाई। यस। 200 साल पे चले जाएं। 200 साल से ज्यादा हो चुका है। नो। इंतकाल को 200 साल से ज्यादा नहीं हुआ। हुआ गोया 1822 22 से 1922। 1822 यूरोपी शख्स, सेंट्रल यूरोप। सेंट्रल यूरोपियन पर्सन। ना करो यार। जर्मनी हमने कहा नहीं है। शोबे पे आ जाए। 10 सवाल हो चुके हैं। इन्वेंशंस का दौर था, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, आर्ट एंड कल्चर, क्रिएटिविटी। सेंट्रल यूरोप में उस वक्त जो प्रोमिनेंट, यूरोप में जो प्रोमिनेंट मुल्क थे, लेकिन उसमें एक जर्मनी था, उनका नहीं। ऑस्ट्रो हंगेरियन ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर था। ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर में काइजर विल्हेल्म फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की जो 1914 की जिसने बात हो, ट्रिगर किया था, इसकी डेथ ने ट्रिगर किया इसकी डेथ ने trigger- सर्बिया में उसकी असैसिनेशन जी हुई जी, थी। सर्बिया रिस्टोरिंग सर्बिया। प्रिंस जो था, आई कांट रिमेंबर हिज नेम राइट नाउ। क्राउन प्रिंस था जी जी, फर्डिनेंड। फर्डिनेंड। ऑस्ट्रियन पूछ लें, नहीं, हम पहले उसके शोबा डिटरमिन। ओवर डिटर्मिन कर लें। चले ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? नो। साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे आ जाएं सीधा। साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे भाई? नो। नो। इल्म फजल से ताल्लुक है? नो। 13 सवाल। तेरा सवाल, इसका मतलब है एंजल नहीं है। उसके बाद- एंगल्स? हाँ, एंगल्स नहीं नहीं, है, एंगल्स। नीचे नहीं है, और कार्ल मार्क्स नहीं कार्ल है। मार्क्स हम पहले कर चुके हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी नहीं है, इल्म फजल भी नहीं है। इल्म फजल भी नहीं है, मतलब कोई लिखारी, कोई वो भी नहीं है। फिर मेरे तो थी नहीं उस वक्त, ना टेलीविजन था ना रेडियो था। आपने मुल्क डिटरमिन कर लिया? नहीं, मैंने वही कहा ना कि ऑस्ट्रिया। जर्मनी हमने पूछा, उन्होंने कहा नहीं। ऑस्ट्रिया है, नीदरलैंड्स है। नीदरलैंड में कौन सी? नीदरलैंड्स में सर सिर्फ आर्टिस्ट थे, पेंटर्स, वैन गॉ और एक और है रैम्ब्रा। हाँ अच्छा, म्यूजिशियंस, हाँ, मोजार्ट, मोजार्ट, बाख, बीथोवन। बेथोवन। सर ऑस्ट्रियन वो भी है ना आपका, वागनर। नहीं सर, ये या डेफिनेटली मोजार्ट है या बेथोवन है, लेकिन इनका तो एरा वही बनता है 19th सेंचुरी। पक्की बात। Mozart lived in France for a while,
a long time rather. जोहान सेबेस्टियन बाख जो है नहीं सर, बाख नहीं वो पूछेगा, नहीं बाख ऑस्ट्रियन है, बाख को क्यों पूछेगा? वागनर है, अगर तो ये म्यूजिशियन है तो फिर ये डेफिनेटली, मुझे अब एरा का नहीं पता, बेथोवन और ये सारे वो ही हैं, 19th सेंचुरी है। 19th सेंचुरी। इज ही अ म्यूजिशियन जी? No. कितने क्वेश्चंस हो गए? तो 14 सवाल। 14 डेंजर जोन के वर्ज नजदीक पे हैं। नजदीक है। अरबी हमसे मुल्क ही डिटरमिन नहीं हुआ। ये वर्ल्ड वॉर से तो पहले की शख्सियत हुई, ये 19वीं सदी की शख्सियत है। देखिए शुबे कौन से रह गए? आर्ट, कल्चर, हाँ साइंस, टेक्नोलॉजी, सियासत, हुकूमत, लिटरेचर। हाँ, ये सब सर निकाल आपने दिए। साइंस, इल्म फजल, म्यूजिक मौसीकी, गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स पूछा है, आर्ट एंड कल्चर नहीं पूछा। सर वैन गो और रेम्ब्रांट इनका नीदरलैंड। क्या था? इनका मुझे जरा बताइए कि इरा क्या था? यही 19th सेंचुरी है। पक्की बात? हाँ हाँ, इज ही अ पेंटर? Yes. यस यस। नेदरलैंड्स। इज ही फ्रॉम नेदरलैंड्स? Yes. सनफ्लावर का क्रिएटर? Yes. यार हम तो ऑलमोस्ट वफात पा गए थे। आपने वैन गॉ पूछा भाई। वैन गो जो है, जी इंटरेस्टिंग थिंग है कि जो कहते हैं ना जीनियस एंड मैडनेस, जी जी बड़ी थिन लाइन होती है। जी ये गुत्थम गुत्था थे आपस गुत्थम में। गुत्था। बल्कि सर और आपके ज़हन में जो है ना शोर होता है, ठीक है ना, इख्तरा होती है, और वो इस तरफ भी जा सकती है और इस तरफ भी जा उसने सकती अपनी वो पेंटिंग करके दिखाया हुआ है कि मेरे अंदर कैफियत ये थी, वो एक ऐसे मैडमैन की। जी फिर ये भी दुरुस्त है कि उसने अपना अपना कान कान काट के काट उसको के। पेंट किया था कि मैं देखूं सही ये कैसे होता है। ਬਾਅਦ ਚ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਲੱਭਦਾ ਫਿਰ ਕਰਨ ਜੋੜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਹੋ व्यूअर्स, ये थी आज की एपिसोड। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।